बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं सरवत वलीम। हारून रशीद साहब, जफर हिलाली साहब हमारे साथ स्टूडियोज में ही मौजूद हैं। प्रोग्राम के आगाज पर बात करेंगे कि 6 हफ्तों की जमानत हुई खत्म, इलाज हुआ ना ही कोई डील। जेल वापस जाते बीमार मुजरिम नवाज शरीफ के लिए मुख्तलिफ मकामात पर इस्तकबालिया कैंप लगाए गए। खाते पीते नाचते गाते नवाज शरीफ जेल जाने का जश्न मनाएंगे। शरीफ खानदान ने एक बार फिर से साबित कर दिया कि हम इल्जामात से डर कर भागने वाले नहीं। शहबाज शरीफ के लंदन से सियासी बयानात उनके क़याम की वजह उनकी बीमारी या फिर पसे पर्दा डील के लिए सियासी सरगर्मियां, इन पर तफसील से बात करेंगे। प्रोग्राम के जब दूसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे कि एक अहम शख्सियत का नाम तहरीक इंसाफ के साथ जुड़ने को है तैयार। कौन है वो सियासी रहनुमा जिसको पीटीआई में शामिल करने की तैयारी कर ली गई है? बड़ी अहम खबर है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। प्रोग्राम के जब तीसरे हिस्से की जानिब बढ़ेंगे तो आपको बताएंगे शब्बर ज़ैदी, क्या शेर की आमद है कि रन कांप रहा है? शब्बर ज़ैदी की बतौर चेयरमैन एफबीआर तैनाती पर टैक्स अफसरान का शदीद और सख्त रद्द-ए-अमल। लैंड रेवेन्यू ऑफिसर्स एसोसिएशन ने कानूनी कार्रवाई की धमकी दे डाली। सवाल यह है कि टैक्स अफसरान की हिमायत के बगैर नए चेयरमैन की कामयाबी का कितना इम्कान मौजूद है, ये जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे नवाज शरीफ साहब जेल वापस जा रहे हैं। हारून साहब, ये किस चीज का जश्न है? जेल वापसी का है या किस मामले के हवाले से जश्न मनाया शो ऑफ फोर्स है ना, ये नया तर्ज सियासत है जो 85 से ज़्यादा हुआ। पहले भी कौन सा कोई बहुत हेल्दी नहीं था कायद आज़म के बाद। कायद आज़म वो वाहिद आदमी थे जिन पे उंगली नहीं उठाई जा सकती थी। तो ये है कि जो भी मौका हो उसको तशहीर के लिए इस्तेमाल किया जाए, जितनी गलत बयानी की जा सकती है की जाए, जो भी किया जा सकता है। मीडिया को इस्तेमाल कर रहे हैं, तासुर दे रहे हैं कि लोग लब के चले आ रहे हैं। वो लाहौर के खोखर ब्रदर्स हैं, उनकी शोहरत जैसी भी है, मैं उसके बारे में कुछ कहना नहीं चाहूँ। उनकी ड्यूटी थी, और वो नाम है भूल गया, गिलगित बल्तिस्तान में जो गवर्नर बनाए गए थे, क्या नाम, अभी नाम याद आता है। उनकी ड्यूटी थी, उन्होंने सांगलाल साहब के लोगों के लेके आना था। 50 आदमी लेके आए, मियाँ लतीफ़ साहब, हाँ जी। और 150 आदमी इस वक्त खड़े हुए हैं कोट लखपत में, 150 से 200 तक, 1000 आदमी लेके चले नवाज शरीफ साहब। और 200 से 300 तक शंघाई चौक में। मैंने आखिरी वक्त पे चेक किया है। और जिम्मेदार लोगों से चेक किया, उससे नहीं। तो गाड़ियां हैं और वो सोशल मीडिया पे चलाया जा रहा है। पहली बात तो एक आदमी जेल जा रहा है और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने उसके साथ बड़ी नरमी बरती, जिस वजह से भी बरती। तो इसमें जुलूस निकालने की क्या बात है? दूसरा ये है कि जो उनके करीबी रहा है वो कहते हैं 12,000 का टारगेट था, और ख्याल ये था 42 आदमी हैं, 31 MP हैं और 11 MNA हैं लाहौर से उनके। तो अगर वो 100 आदमी, 200 आदमी या 300 आदमी लाते तो 12,000 पूरे हो जाते। ये सियालकोट से नहीं आए, गुजरांवाला से नहीं आए लोग, शेखपुरा से बताया 50 आए, कामों की पत्तों की इर्द गिर्द का जितना इलाका है, बस्ती पंजाब से वोट तो इन्हें बहुत मिले थे। और 42 में से कोई 33 सीटें उन्होंने जीती थी MNA की, मगर लोग नहीं आए हैं। और अब ये भी 6 बजे उन्हें जाना चाहिए था, कानून की बात है। कायद आज़म वो आलमगीर जंग के दौरान तशरीफ़ ले गए, हिलाली साहब, वो राशन था पेट्रोल का, तो वो अफसर के पास गए। इत्तफाक से एक हिंदू अफसर था और प्रो कांग्रेस था, उसके पास वो पेट्रोल का वो पर्ची बनवाने के लिए खुद तशरीफ़ ले गए। आप अंदाज़ा लगाएं वो ये किस तरह के लोग, क्या लोग थे। यानी उनको याद करें तो तबीयत में को उमंग और रोशनी पैदा होती। तो उसने कहा कि आपको पता BMW रखते थे वो हमेशा। तो उसने कहा कि ये गाड़ी आप वहाँ से कैसे ले आए, बम्बई से दिल्ली, इतना पेट्रोल कहाँ से आ गया? उन्होंने कहा मैं ये ट्रेन पे रख के लाया हूँ। ये लोग थे। और ये आपको याद है कराची में उन्होंने रोक दिया था अपने ड्राइवर को रेलवे लाइन क्रॉस करने से। और अब ये लोग हैं जो कानून की खिलाफ वर्जी करके उसमें मसरत तलाश करते हैं, उसमें ताकत। और शहबाज शरीफ साहब ने जो किया वो अफसोसनाक है कि खुद तो भाग गए बाकायदा। यानी पहले भी तो वो लंदन जाते थे ना, एक दिन में लौट आते तो कभी तो पता ही नहीं चलता था उनके जाने का। और अब वो कह रहे हैं कि लाहौर के अवाम निकल आए सड़कों पे। लाहौर के 2-3 हज़ार अवाम निकल आए, मुश्किल निकल आया नहीं, 2-3 हज़ार तो होंगे अंदाजन। हमें मतलब ये कोई कहाँ हारून साहब 12,000 की बात, कहाँ 2-3 नहीं, वो तो खैर अगर 12,000 हो जाते तो उसको वो 50,000 कहते हैं। और सभी का ये हाल है। मैं एक मजहबी पार्टी के सालाना वो जलसा किया करती थी, उसमें शामिल था।
تو وہ بار بار اس کا لیڈر کہہ رہا تھا وہ اس دنیا میں نام نہیں لینا 3 لاکھ کا یہ اجتماع 3 کا. تو میں نے کان میں پوچھا ود اعظمی سے جو ان کے کھانے پینے کا انچارج تھا کتنی دیگیں ہیں. تو اس نے کہا اتنی دیگیں ہیں. تو میں نے کہا دیٹ مینس 75,000 پیپل. اس نے کہا یس 70,000 پیپل. وہ یہ تو بہت خیر بڑی بات تھی اور بڑی آرگنائزڈ پارٹی ہے, نام نہیں میں لینا چاہتا. وہ تو ہماری سیاست تو یہ ہے, سیاست تو ایک آدمی نے کی ہے, لوگ کہتے ہیں آپ اس کی تکرار کرتے ہیں. اس کا نام محمد علی جناح تھا, جب پاپولیرٹی کے لیے ایک جسچر دینے کے لیے تیار کبھی نہیں ہوا, جس نے 3 دفعہ قوم سے کہا کہ میں تو قوم کی رائے سے متفق نہیں, کم سن بچیوں کی شادی پہ, تحریک خلافت پہ, ایک اور موقع پہ بھی انہوں کوئٹ انڈیا موومنٹ پہ انہوں نے کہا, ایک موقع پہ تو انہوں نے صاف کہا قوم نیا لیڈر چن لے. میں متفق نہیں ہوں. لیڈر وہ شخص ہوتا ہے جو قوم کو راستہ دکھاتا ہے, منزل کی طرف اس سے کرشن مہاراج سے کہا ارجن نے مہابھارت میں کہ یہ میرے رشتہ دار ہیں, میں ان سے کیسے لڑ سکتا ہوں. اس نے کہا ارجن کیا تم سچائی پر ہو؟ اس نے کہا میں 100% سچائی پہ ہوں. تو انہوں نے کہا ارجن سچائی کا کوئی رشتہ دار نہیں. کیا بات, خوبصورت, بے حد خوبصورت. ان باتوں سے تو ہارون صاحب لگتا ہے کہ یہ جو فلاپ سیاسی شو کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس سے تو عزت سے جیل چلے جاتے, ٹائم پہ چلے جاتے 6 بجے. یس, پتہ نہیں کیوں ہم 3rd ورلڈ کنٹری تو ہیں, مگر کیوں ہمارے لیڈرز خاص طور بتانا چاہتے کہ ہم 3rd ریٹ بھی ہیں. یہ افسوس کی بات ہے. اب نواز شریف صاحب سوچئے تو صحیح, سپریم کورٹ آف دا کنٹری ان کو کنوکٹ کیا ہے جی, اور کانسٹیٹیوشن میں کہتا ہے کہ صادق اور امین ہونا چاہیے. آپ مجھے بتائیں یہ لوگ جو نکل رہے ہیں, جب سپریم کورٹ نے ان کو کنوکٹ کیا ہے کہ کیا یہ آدمی صادق اور امین ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا ہے. پھر بھی آپ آ رہے ہیں اس کے پاس. تو اور میں آپ کو بتاؤں کس قسم کی آپ ریلی کر لیں, فیکٹ آف دا میٹر از کہ یہ آدمی ایک کنوکٹڈ آدمی ہے. بالکل 3rd ٹائم پرائم منسٹر کنوکٹڈ. تو اس کے لیے کون کس کو سمپتھی کیا ہونی چاہیے آپ کے خیال میں؟ تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ میں آپ کو میں معاف کریے, میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ کیوں ہو رہا ہے. نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں سڑکوں پہ آؤ. ان کا ایک تقریر تھا پہلے بھی, گلیوں میں آؤ تقریر. کیوں, کس کو آپ لا رہے ہیں, کیا کرنے لا رہے ہیں آپ تقریر؟ آپ اور پی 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 کیا پی ٹی ایم سے مل رہے ہیں؟ کیا ان سے مل کے جن کے پیسے باہر سے آتے ہیں آپ اینرکی اسپریڈ کرنا چاہتے ہیں اس ملک میں؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو بلیم کریں کہ یہ ہیں جو ہمارے خلاف ہیں اس لیے میں پاپولر لیڈر میں نہیں رہ سکتا؟ مائی گاڈ, اس از سو سیڈ. اگر یہ ہے تو پھر میں کہتا ہوں ہر قانون ان پہ عمل کرنا چاہیے, اور اگر 6 بجے جانا پہنچنا تھا 6 بجے دائیں, اور نہیں تو سپریم کورٹ شاید نوٹس لے اور کہیں ان کا سزا 6 مہینے اور بڑھائیں, اور بڑھا دو. But sometime you have to draw the line. ہارون صاحب وہ تو سمجھتے ہیں یہ سب کرنا ہمارا حق ہے, چاہے پیپلز پارٹی ہو چاہے نواز لیگ ہو, وہ تو اپنا حق سمجھ کے یہ سب کچھ کر رہے ہیں. یہی مسلم بر صغیر کا سماجی مسئلہ ہے ہمیشہ سے. قانون کی پاسداری نہیں کرنی. قومیں قانون کی پاسداری سے سرفراز ہوتی ہیں, محنت سے, ایک یکسوئی سے, ایک واضح راستے اختیار کرنے سے. اور یہی ہماری خرابی کی بنیاد ہے. جو دوسرے موضوعات پہ آپ نے بات کی, جب اس پہ آئیں گے تو پھر ذکر کریں گے. آدمی کی اہمیت نہیں ہوتی ہے, سچائی کی ہوتی ہے. لوگ کس چیز پہ, وہ قرآن مجید کہتا ہے کہ وہ اس نے کہا میں بھی خدا ہوں, نمرود نے کہا میں بھی خدا ہوں. یہ آدمی ہے موت کا قیدی ہے, میں اس کو رہا کر رہا ہوں, اور یہ بے گناہ ہے, میں اسے قتل کر رہا ہوں. تو جناب ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ میرا خدا مشرق سے سورج نکالتا ہے, تو مغرب سے نکال کے دے. بہت الکافر, تو وہ مبہوت رہ گیا, بالکل گنگ ہو گیا. آپ زندگی کی سچائیوں کو نہیں بدل سکتے اپنی طاقت سے. ایک یعنی الیکشن ہو گئے, ایک پہلے 2013 کے الیکشن ہوئے, تو اس وقت ہم عمران خان صاحب سے کہتے تھے بھائی دھرنا نہ دیں, اتنا ایجیٹیشن نہ کریں, لوگ تبدیلی نہیں چاہتے. لوگ عمران خان سے بالکل خوش نہیں ہیں, کوئی کلیئرٹی نہیں, کوئی کارنامہ انہوں نے اب تک انجام نہیں دیا, وہ خود کنفیوژن کا شکار ہے. لیکن آپ ایک حکومت کل آئی ہے, آپ اسے اکھاڑ پھینکنے کی آپ باتیں کر رہے ہیں.
क्या इस तरह मुल्क इस तरह चलते हैं? हर वक्त अनारकी, हर वक्त बेयकीनी, हर वक्त फसाद, हर वक्त लड़ाई और इल्जाम तराशी। और ये रुपया आपने कहाँ से बनाया? आपके पास दौलत के ये ढेर कहाँ से आए हैं? वो पूछते हैं शहबाज शरीफ से कि ये जो 4 जायदादें आप बता रहे हैं आपके लंदन में हैं, तो इसको कोई मनी ट्रेल तो बताएं। कहते हैं दोस्तों ने दिए थे, मुझे याद नहीं किस किसने दिए थे। अरे भाई, दोस्तों ने इतना महंगी चीजें। और मुझे मैं कोई सुनी सुनाई बात नहीं करता हूं कभी, अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे एक नहायत जिम्मेदार आदमी ने कहा, जिसकी यानी ये ड्यूटी है तहकीक करना, कि हमारे पास 300 जायदादों की फहरिस्त है, शरीफ खानदान की छोटी बड़ी 300। और अब हम उस मतलब मसला सबूत का है, इसका तो सबूत हमारे पास मौजूद है, ये फ्लैट्स का और शहबाज शरीफ की जायदाद और बहुत कुछ। अब लोग कुछ ये इतलात हैं, ये अभी कन्फर्म नहीं है कि वो उनके पास गए हैं, साहबजादों के पास गए। वालिद साहब को बचाओ, को खुदा का खौफ करो। शहबाज शरीफ जो हैं वो इसके हक में नहीं है। किस चीज से? कन्फ्रंट्रेशन के हक में नहीं है, एजुटेशन के हक में नहीं है, वो जो मर्जी कहें। और खानदान में इस पर बहस हो रही है। ये मैं आपको बताना चाहता हूँ, 2-3 दिन पहले मैंने कल इनसे जिक्र किया था कि मुझे एक फ़ोन कॉल आया सऊदी अरेबिया से, और जिस बंदे ने मुझे फ़ोन किया, जिस आदमी ने किया, शायद वो ये प्रोग्राम देख रहा हो अभी। उसका नाम मैं आपको पता करके बता सकता हूँ। उसने कहा कि मेरे जो वालिद थे वो थे किंग खालिद के पर्सनल फिजिशियन। ठीक है, ठीक है। तो आप लोग क्या कर रहे हैं लाली साहब? ये खेल और मजाक हो रहा है आपके साथ। मैंने कहा क्या बात कर रहे हैं आप? कहने लगा कि ये आप समझते हैं कि ये आदमी बीमार है? मैं डॉक्टर हूँ, मैं हार्ट स्पेशलिस्ट हूँ, मैं सऊदी अरेबिया में पूरी उम्र बसा हूँ। जब मेरे वालिद साहब आए थे 5-6 साल की उम्र से उस वक्त तक, मैं आपको बताता हूँ। तो मैंने नोट भी किया, मैंने कहा अच्छा बताएं। तो कहता है कि इस आदमी के पास 3 बीमारियां हैं। एक है डायबिटीज, ठीक है, कहता है वो इज इजी टू कंट्रोल हो सकता है। कहता है दूसरा है ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर, मैंने कहा मुझे भी थोड़ा सा ब्लड प्रेशर, कहता है इजी टू कंट्रोल। तीसरी उसने बात की, कह रही कोई एरिथमिक हार्ट वो इरेगुलर शायद बीट्स होते हैं, जो कहने लगा उसके लिए बीटा ब्लॉकर्स है। ये किसको पागल बना रहा है? कौम को। I mean, तो आई डिडंट नो दैट। मैं तो इतनी, मुझे पता भी नहीं था इसकी क्या, किस हद तक कौन सी बीमारी है इसकी फिजिकल एलिमेंट्स नहीं पता थे। तो जब उसने मुझे कहा, और क्यों वो झूठ कहेगा, क्यों वो खामखा कौन करेगा, क्या ही वाज ही पुट अप टू इट? नॉट एट ऑल। ये एक जेन्युइन आदमी कहता है कब तक इस मुल्क को आप पागल बनाएंगे? आई एम सॉरी, मैंने इनको कल बताया आपको। जी कल आपने जिक्र किया, प्रोग्राम में भी जिक्र किया। तो ये तो वो एक डील हो गई जिसको लेने की कोशिशें हारून साहब हो रही थी। 6 हफ्तों में नहीं, वो डील तो नहीं हो सकी। देखिए वो बहुत मुश्किल है। डील कैसे हो सकती? नहीं, कौन इनको डील दे सकता है? इमरान खान ने तो वाज़ेह कर दिया। और इमरान खान जिस मिजाज का आदमी है, उसमें जितनी मर्जी खामियां हों, और बार बार हम उनका जिक्र भी करते हैं, लेकिन वो इसका हिस्सा कभी बनने के लिए तैयार नहीं होगा। वो एक क्लियर मैसेज दे रहा है, वो तो है। बाकी सवाल ये पैदा होता है कि एक आदमी ने पैसे खाए। मैंने फर्ज कीजिए, मिसाल के तौर पर कह रहा हूँ, हिलाली साहब के कुछ पैसे खा लिए, ठीक है। अब सेटलमेंट तो सिर्फ एक बात पे हो सकती है कि वो पैसे मैं वापस कर दूं, और तो किसी चीज पे हो ही नहीं इन्होंने सकती। मुल्क नहीं, बस यही उसूल है ना भाई। वो अगर वो मुझे माफ कर दें कि ये पैसे, बाकी तो जो तुमने मेरा नुकसान किया, मुझे मेंटल टॉर्चर में रखा, परेशान किया, मगर ये 1 लाख रुपए जो तुमने लिए थे ये मेरे वापस करो। ये मुल्क का पैसा है, ये उन्हें वापस करना होगा, इसके सिवा कोई चारा नहीं। वरना अदालत है, अदालत फैसला करे। ये हम जरूर कहते हैं कि इमरान खान को ये नहीं कहना चाहिए कि मैं ये करूंगा, मैं वो करूंगा, वो नहीं। ये नैब करे और अदालत करे और कानून के मुताबिक करे और सबके साथ करे, किसी एक आदमी के साथ नहीं। जहांगीर तरीन के मामले में भी करे, और कोई पीटीआई का आदमी है, पीपल्स पार्टी का आदमी, किसी भी पार्टी का आदमी। मगर ये कौम का पैसा है ना, ये कौम जो आज इतनी दरमांदा है, इतनी मुसीबत और बेयकीनी का शिकार है। MIF क्या तो हम ब्लैकमेल हो रही है, अमेरिका क्या तो हम ब्लैकमेल हो रहे हैं, इंडिया हमें धमकियां दे रहा है। हम जो इस मुसीबत को पहुंचे, तो ये आम आदमी तो नहीं इसका जिम्मेदार, यही लोग उसके जिम्मेदार हैं। हारून साहब एक चीज बताएं, ये बिल्कुल सही कहा आपने कि वापस करो पैसे, मगर हमारे लोग कहते हैं फिर छोड़ दो। नहीं छोड़ने, नहीं, आई एम सॉरी बट दिस इज द होल थिंग। वापस करो और छोड़ दो। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। भाई चोरी किया तुमने, पैसे सजा है सजा उसके लिए, पकड़े गए हो। अगर तुम नहीं पकड़े जाते तो शायद तो नहीं।
یہ والنٹ آپ یہ نہیں ہے کہ ایک فٹ آف کانشنس میں آپ نے آ کے کہا یار اتنی میں نے چوری کی تھی یہ واپس لے لیں اور پھر بھی یو شوڈ بی بینڈ کہ بھائی یہ کیا بات ہے آپ نے لے لیا اٹ از اگینسٹ دا لا. مگر یہ کہہ رہے چھوڑ دیں. میں بڑے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کیا ہوں اور وہ کہتے ہیں چھوڑ دیں, اور میں آپ کو بتا رہا ہوں عمران خان کہتا ہے پھر بھی نہیں چھوڑوں گا. یہ تو اصولی بات ہے اور صحیح کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے, صرف ہم تو اس سے اس بات پہ اختلاف کرتے ہیں کہ جب وہ یہ کہتا ہے کہ میں نہیں چھوڑوں گا. نہیں, حکمران کا کام فیصلہ کرنا نہیں ہے, ان کو اداروں پر چھوڑ دیں. عدالت کا کام فیصلہ کرنا ہے. ہم جانتے ہیں آج کی یورپ کی ہسٹری, امریکہ کی ہسٹری, روز آئے دن واقعات ہوتے ہیں, حکمران ان کی اولادیں پکڑی جاتی ہیں, لوگ وزراء کو مستعفی ہونا پڑتا ہے. ہمیں معلوم ہے حضرت علی کے خلاف فیصلہ جج نے دیا تھا اور یہ کہا تھا میں آپ کے بیٹے کی, اور بیٹا کون تھا؟ حسن, کوئی معمولی آدمی نہیں تھا جس کے بارے میں کوئی سوچ نہیں سکتا تھا, اور آپ کے غلام کے, اور وہ غلام کون تھا؟ میں اس کی گواہی قبول نہیں کرتا. وہ غلام بجائے خود ایک بڑا اسکالر تھا جس کا نام وہ مشہور ان کا خط ہے. ہم جانتے ہیں کہ حضرت عمر عدالت میں گئے تھے کہ زمین کا جھگڑا تھا, اور جب تک عدالت نے کلین چٹ نہیں دی وہ زمین انہیں نہیں ملی تھی. جب کلین چٹ دے دی تو انہوں نے اسی آدمی کو وہ ڈونیٹ کر دی. لوگوں نے کہا امیر المومنین یہ آپ نے کیا کیا؟ انہوں نے کہا بھائی اب عدالت نے میرے حق میں فیصلہ دے دیا نا کہ زمین کا چھوٹا سا ٹکڑا میرا ہے, اب میں اسے تحفے میں دیتا ہوں. لیکن یہ میں اپنے نام پہ یہ دھبا گوارا. یہ کیسے لوگ ہیں جو روز ان کے نام پہ دھبے لگتے ہیں اور روز یہ بدنامی اٹھاتے ہیں, مگر اس سے بات نہیں ہوتی دولت کے کہ چمڑی جائے دمڑی نہ جائے. چلیے ایک بریک کی جانب چلے جاتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے, گفتگو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جیل حکام نے نواز شریف کی وصولی سے انکار کر دیا ہے کہ اب ان کو وصول نہیں کیا جائے گا. اب تازہ ترین کیا صورتحال بن پاتی ہے اس سے متعلق بات کریں گے, مگر اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کے ساتھ ایک بڑا سیاسی نام جڑنے کو تیار ہے. وہ کون ہے یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. نواز شریف کے جیل پہنچنے تک جو بھی صورتحال بنتی رہے گی اپڈیٹ کرتے رہیں گے, مگر اپڈیٹ تو یہ بھی کرنا ہے ہارون صاحب, کون سی شخصیت جا رہی ہے پی ٹی آئی کے اندر؟ وہ جلوس ان کا ابھی خبر آئی ہے کہ رنگ روڈ پہ چڑھ گیا ہے اور وہ فیس دیے بغیر 1000-1200 جتنے بھی آدمی تھے وہاں سے گزر گئے ہیں اور سفر ان کا جاری ہے, اور اب قدر تیز رفتاری کے ساتھ جا رہے ہیں تاکہ بر وقت پہنچ سکیں. اچھا, وہ شخصیت ہے جناب چودھری نثار علی. کیا باتیں کر رہے ہیں ہارون صاحب, چودھری صاحب جائیں گے جی, یہ وہ سورس قابل اعتماد ہے. افسوس چودھری صاحب سے خود رابطہ نہیں ہو سکا. میں نے بڑی کوشش کی, سارا دن دوپہر سے لگا رہا, مگر وہ آپ کو پتہ ہے نا کہ وہ اپنے پاس موبائل نہیں رکھتے, کسی سے رابطہ کرنا پڑتا ہے. اب جس سے رابطہ کرنا تھا اس کا موبائل بند تھا سارا دن. خدا جانے وہ آدمی کہاں گیا, کہیں شہر سے باہر تھا, کسی ایسے علاقے میں تھا, یا کسی اور وجہ سے فون بند, ممکن ہے اسی وجہ سے فون بند کیا ہوا ہو کہ نہیں بات نہیں کرنا چاہتے. چودھری نثار علی خان نے چند دن پہلے پریس کانفرنس کی تھی. انہوں نے اعلان کیا تھا کہ نون لیگ کے ساتھ اپنی رفاقت کو ہمیشہ کے لیے 35 سالہ رفاقت ختم ہے. ان کا یہ جتنا کیریئر ہے پالیٹکس کا 85 سے لے کے آج تک, میں اس کا گواہ ہوں. میں انہوں نے پہلی اسمبلی میں تقریریں کرتے دیکھا, ہمیشہ ان کے ساتھ ذاتی رابطہ بھی رہا. ایک زمانے میں عمران خان صاحب کے پاس آئے ہوئے تھے, آتے تھے شام کو, ان کے تعلیق بنے ہوئے تھے, انہیں سکھاتے تھے کانسٹیچوئنسی پالیٹکس کیا ہوتی ہے. دیکھیے, پنجاب کے مسئلے کو حل ہونا ہے کوئی نہ کوئی. یہ تجویزیں ساری اپنی جگہ پہ باقی ہیں. ابھی تو جہانگیر ترین چیزوں کو دیکھ رہے ہیں, اور یہ ہر شخص جو پالیٹکس کے مکینکس کو سمجھتا ہے اسے معلوم ہے بزدار صاحب کو جانا ہے, وہ نہیں چلا سکے. وہ عمران خان صاحب 1000 دفعہ کہیں, بہرحال انہیں تبدیل کرنا ہے. وفاق میں بھی وہ تبدیلیاں کرنا تو نہیں چاہتے تھے خوشی سے, لیکن جب ضرورت پڑتی ہے تو کرنے پڑتے ہیں. چودھری نثار علی خان کا نام پھر سے زیر غور ہے چیف منسٹری کے لیے. اگر کوئی مجھ سے پوچھے کہ کیا یہ آسانی سے ہو جائے گا, میں کہوں گا بالکل آسانی سے نہیں ہوگا. جہانگیر ترین چاہیں گے, یہ نہیں چاہیں گے, ہمیں معلوم نہیں ہے. اور شاہ محمود ہے, ممکن ہے ان کی مخالفت میں اس پہ آمادہ ہو جائیں, وہ اپنا جہانگیر ترین کے خلاف بات کر چکے ہیں. کاف لیگ کو آن بورڈ لینا ہوگا, اس کی مرضی کے بغیر تو نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ ان کی تنہا تو ان کی میجورٹی نہیں ہے. لیکن کچھ چیزیں چودھری نثار کے حق میں بھی جاتی ہیں. وہ یہ ہیں
کہ غالباً وہ سب سے زیادہ پالیٹکس کی باریکیوں کو سمجھنے والے آدمی، بالکل ان کے لیے مشکل تھا یہ فیصلہ کرنا، لیکن اگر انہوں نے کر لیا ہے، ابھی اس کی 100% کنفرمیشن نہیں ہوئی، میرا سورس یہ کہہ رہا ہے جو قابل اعتماد ہے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے، ڈیٹیلز البتہ ورک آؤٹ کرنی ہوں گی، وہ ساری رکاوٹوں کا جائزہ لینا ہوگا، تو یہ بے یقینی ختم ہو جائے گی۔ وہ ایک کمپیٹنٹ چیف منسٹر ہو سکتے ہیں، ان کی کمزوریاں بھی ہیں، مثلا وہ اویلیبل بہت زیادہ نہیں ہوتے، ایکسیسیبل زیادہ نہیں ہوتے، ہے وہ اور لوگوں سے ملتے کم ہیں، افسروں پہ دباؤ رکھتے ہیں، لیکن یہ افسر شاہی منمانی نہیں کر سکے گی۔ پھر یہ کہ نون لیگ میں ایسے لوگ موجود ہیں جو ان کے ساتھ چل سکتے ہیں، لہذا میرا یہ خیال ہے کہ اخبار نویسوں کو، تجزیہ نگاروں کو ابھی انہیں مائنس نہیں کرنا چاہیے اور اس امکان کو ملحوظ رکھنا چاہیے۔ ابھی اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے اور پس پردہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کی ساری ڈیٹیلز تو ہمارے پاس نہیں ہیں۔ ویسے چودھری پرویز الہی بھی امیدوار ہیں، لیکن وہ تو میرا خیال ہے صرف ایک ہی صورت میں وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں کہ اپنی پارٹی مرج کر دیں پی ٹی آئی میں اور اس کی کوئی ضمانت ہو۔ صورتحال ہے کچھ بن سکتی ہے ایسے چانسز ہارون بھائی یہ سب تجاویز ہیں، چودھری نثار کی تجویز ایک دفعہ ختم ہو کے پھر زندہ ہو گئی ہے اور اس پہ کام ہو رہا ہے، میرے پاس خبر بس تو یعنی کہ خان صاحب کی دیرینہ خواہش پوری ہو گئی کہ چودھری صاحب پی خان ٹی آئی صاحب جوائن کی کر بہت درینہ خواہش تھی، میں آپ کو ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، ایک سٹیج پہ خان صاحب نے ان سے کہہ دیا تھا، یہ بہت پہلے کی بات ہے، کہ جب وقت آئے گا تو میں آپ کے ساتھ شامل ہو جاؤں گا۔ انہیں صرف عمران خان صاحب پہ وہی اعتراض ہے جو بہت سارے اور لوگوں کو ہے کہ یہ سیاست کے میکینکس کو نہیں سمجھتے، ٹھیک ہے، تو ان کی ریزرویشنز ہیں اپنی جگہ پہ، لیکن اگر آپ غور کریں تو ان کے پاس اور کون سا آپشن باقی رہ گیا؟ پیپلز پارٹی میں تو وہ نہیں جا سکتے، اور شریف خاندان تو اب انہیں قبول نہیں کرے گا، تحریک انصاف ان کے پاس باقی بچے گی ابھی۔ صحیح ہے، یہ اگر انہیں سیاست کرنی ہے۔ اب ہلالی صاحب پتہ نہیں کیا کہتے ہیں اس پہ۔ ہلالی صاحب مجھے پنجاب پالیٹکس کے بارے میں اتنا نہیں آتا ہے، مگر چودھری نثار کو میں جانتا ہوں، بلکہ جب میں سفیر تھا یمن میں وہ آئے تھے اور ان سے اس وقت ملاقات ہوئی تھی، اس کے بعد کوئی ملاقات نہیں ہوئی ہے، مگر ایک دو دفعے میں نے ٹی وی پہ ان کو کرٹیسائز کیا تھا، تو انہوں نے مجھے لکھا، کہنے لگے کہ تم آنریبل آدمی ہے اور آنریبل آدمی سے یہ فیکچول ایرر جو ہوا ہے یہ نہیں ہونا تھا۔ تو جب میں نے چیک کیا تو وہ صحیح کہہ رہے تھے، تو میں نے آنریبلی ٹی وی پہ بھی اب اپولوجائز کیا تھا، مگر کہنے کی بات صرف یہ ہے کہ کیا وہ پنجاب کو مانے کہ 30-40 سال پتہ نہیں کتنے سال پی ایم ایل این کے ساتھ رہ کے 35 سال ان لوگوں کے ساتھ کام، کیا وہ ان کے خلاف یا ان کے جو ایموشنل لائلٹیز ہیں ان کے ساتھ کیا وہ راستے میں نہیں آئے گا، رکاوٹ نہیں بنے گا ان کو؟ لیکن ہلالی صاحب باصول آدمی سمجھے جاتے ہیں، چودھری صاحب کے اپنے اصولوں پر کمپرومائز نہیں آدمی سمجھے جاتے ہیں۔ وزیر داخلت کا طور پر ان کی پرفارمنس اچھی تھی، جس چیز پہ سٹینڈ لے لیتے ہیں اس پہ وہ کھڑے رہتے ہیں، ہٹتے۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ، صحیح ہے۔ ابھی اس کا مطلب ہے پنجاب میں تو بڑی تبدیلی آنے جا رہی، مگر ایک تبدیلی جو ایف بی آر کے اندر کی گئی، شبر زیدی صاحب کو لایا گیا، مگر ان کے اگینسٹ تو وہاں ان کے اپنے ہی افسران کھڑے ہو گئے ہیں، کیا آپشنز بچ جائیں گے اب پرائم منسٹر عمران خان کے پاس؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ایک اتنا اچھا اپوائنٹمنٹ ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ان کے ساتھ ان کو کچھ کرنا پڑے، اس لیے کہ کوئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے کہ باہر کے لوگوں کو آپ نہیں لا سکتے، مجھے پتہ نہیں کیوں، مگر اگر ہے تو پھر کم سے کم ان کو ایڈوائزر بنانا چاہیے، اور چیئرمین ایف بی آر چیئرمین کو کہنا چاہیے کہ بھائی ان کی اجازت کے بغیر کوئی فیصلہ ہوگا نہیں، اور پرائم منسٹر ان کے سگنیچر کے بغیر تمہارے ریکمنڈیشن تمہارے نوٹ پہ میں مانوں گا نہیں، یہ ہو سکتا ہے۔ تو میرے خیال میں اس کو آپ ہٹا نہیں سکتے۔ زبردست، آپ یقین کر سکتے ہیں کہ کتنا لیکیج ہے ہمارے ٹیکس میں، آپ یقین کر سکتے ہیں کہ پورا ڈیفنس بجٹ، ایک اور پورا فوج آج کے ایکسپینڈیچر پہ ہم کھڑا کر سکتے ہیں، اتنا لیکیج ہے کہ اس فوج کا $8 بلین کو آپ ڈبل کر دیں پھر بھی آپ کا کچھ ٹیکس بچ جائے گا۔ اتنا ایک آدمی جو یہ کم کر سکتا ہے، کیا آپ اس کو نہیں رکھنا چاہیں گے؟ ہارون صاحب، ہمارے جو 30 بلین ایکسپورٹس ہیں، اوور انوائسنگ، انڈر انوائسنگ، ٹرانسفر، یہ بڑا اہم نقطہ ہے جس کو عام طور پہ نظر انداز کیا جاتا ہے، ایویژن اینڈ اوائیڈنس آف ٹیکس۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایویژن، اوائیڈنس، اوور، انڈر اور بچت میں اس آدمی کو ہر چیز جانتا ہے، وہ اس کو پتا ہے اس وقت کون ایف بی آر میں صحیح ہے نہیں، کیوں؟
वो अपीयर होता रहा इन फ्रंट ऑफ ट्राइब्यूनल्स, उसको पता है लकूना क्या है टैक्स लॉज में, जिसको ये लोग अवॉइड करने के लिए, अवॉइड नॉट टू इवेड बट टू अवॉइड टैक्स, क्या ये करते हो, सब पता है इसको। ये तो एक, आई एम टेलिंग यू, ये तो एक गॉड सेंड है। और इसको कहना कि ये नहीं बन सकता है इसलिए कि इतना इफेक्टिव है, इसलिए कि सब जानता है कैसा चोरी होता है, सब जान नॉट ओनली कैसे मगर कौन, ही नोज एवरीथिंग, इसलिए कि 20 साल तक यही काम करता रहा है, ट्राइब्यूनल्स के सामने अपीयर करता रहा है। तो मेरे ख्याल में इट्स अ फर्स्ट क्लास चॉइस। देखिए हिलाली साहब, बात यह है कि FBI एक माफिया बन चुकी है। बार बार हम दोहराते हैं ये बात कि कमो बेश उतना ही टैक्स इन लोगों की नालायकी और बददेनती की वजह से हजम कर लिया जाता है जितना वसूल होता है, सर्कल में नहीं आ इसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि हम डिफेंस का बजट बढ़ा सकते हैं, हम आम आदमी की ज़िंदगी बेहतर बना सकते हैं जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, हम ज़्यादा जज रख सकते हैं जिनकी हमें ज़रूरत है, हम पुलिस पे ज़्यादा पैसा खर्च कर सकते हैं, हम अपनी तालीम बेहतर बना सकते हैं, हम अपने 2 करोड़ बच्चों को स्कूल भेज सकते हैं। तो ये इनके नखरे उठाने के मुल्क मुतहम्मल नहीं हो सकता। मेरा ज़ाती ख्याल ये है इसमें बहुत सख्ती से काम लेना चाहिए। सवाल ये नहीं है शब्बरज़ादी साहब क्या हैं और कितनी परफॉर्मेंस, तो जब परफॉर्मेंस देंगे तो पता चलेगा। उनसे उसने ज़न रखा जाता है कि उम्मीद है कि वो कर सकते हैं, क्योंकि वो जानते हैं और क्लैरिटी उनमें मिजाज में पाई जाती है। कोई भी आदमी हो, क्या ये महकमों के अफसर फैसला किया करेंगे कि कौन आदमी उसे चलाएगा और कौन नहीं चलाएगा? ये हुक्मरान का हक है और ये हक उसे मिलना चाहिए, इसके रेजिस्टेंस के चाहे कानून बदलना पड़े। और मैं तो ये कहता हूं कि अगर ये लोग उठ के खड़े होते हैं और ब्लैकमेल करने की कोशिश करते हैं तो जो 15-20%, 25% टॉप करप्ट है उन्हें निकाल देना चाहिए, ये खतरा मूल लेना चाहिए। ये कब तक FBI के, जनरल मुशर्रफ की हुकूमत भी ब्लैकमेल हुई, आपको याद है, जब उन्होंने डॉक्यूमेंट करने की कोशिश की, बेनज़ीर भुट्टो ने डॉक्यूमेंट करने की कोशिश की थी। सेल्स टैक्स में असल अहम बात ये थी जब उन्होंने नाफिज किया और बहुत से लोगों ने उसकी बगैर सोचे समझे मुखालफत की। भाई असल चीज इकोनॉमी का डॉक्यूमेंट होना है, बिल्कुल सही। कोई जदीद इकोनॉमी डॉक्यूमेंट हुए बगैर नहीं चल सकती, और उसको डॉक्यूमेंट करने में आपको सलीके की, महारत की और तदरीज की जरूरत है। आप बिजनेसमैन को खौफजदा नहीं कर सकते। भुट्टो साहब के जमाने में जो 10-12 बड़े बिजनेसमैन खानदान थे, आप सबको जानते हैं, हिलाली साहब, वो मुल्क से बाहर चले गए। उन्होंने अपना सरमाया मुल्क से, जिस मुल्क का सरमाया मुल्क से बाहर जाता हो, नंबर 1 उसकी इकोनॉमी कैसे चल सकती है, नंबर 2 डॉक्यूमेंट ना हो, नंबर 3 उसके टैक्स कलेक्टर अगर पैसे खा रहे हैं तो ये बिल्कुल ऐसे ही है कि चौकीदार जो है वो चोर के साथ मिला। मगर ये अब इतना खुला हो गया है कि देखिए दूसरे मुल्कों में जब अगर आप टैक्स नहीं देते ना, तो जब कोई कहता है कि आपका टैक्स ऑफिस किधर है, आप किधर जमा करते हैं, आप कहते हैं बड़ा अच्छा पिक्चर मैंने कल देखा था, यू चेंज द कन्वर्सेशन। इधर आप नीचे चले जाएं, टैक्स ऑफिस के नीचे चले जाएं, 2 पान वाले हैं, एक टैक्स देता है और एक टैक्स नहीं देता है, तो कीमत उनके पान की वही है। तो मैंने एक को कहा, मैंने कहा ये दे रहा है, ये नहीं दे रहा है, तुम्हारा तो सस्ता होना चाहिए। कहता है सर मैं अफसर को देता हूँ। आप समझ गए ना, मैं इसको नहीं, मैं उसको देता हूँ। तो पॉइंट इज सिंपली दिस कि इट्स खुला, बल्कि थापी मिलती है अगर आपको टैक्स अवॉइड करें। अब एक और चीज मैं आपको बताऊं, ये जो स्कीम है इन लोगों का, ये कंप्लेन जो कर रहे हैं, ये कंप्लेन का स्कीम ब्रेक से वापस आके बताएंगे हिलाली साहब। एक छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ जाते हैं, ब्रेक से वापस आके गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से आगे बढ़ेगा और मदारिस के तौर पर भी खास तौर पर बात करेंगे, उससे रिलेटेड कि हुकूमत इससे मुतालिक क्या करने जा रही है। छोटी सी ब्रेक, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदेद कहेंगे। शहबरज़ैदी साहब से मुतालिक बात हो रही थी, आप किसी स्कीम से मुतालिक हिलाल साहब बात कर रहे थे, ये क्या स्कीम लाने की कोशिश की जा रही है? देखिए मैं ये कह रहा था कि भुट्टो ने लैटरल एंट्री स्कीम शुरू किया था, बहुत बड़ा अच्छा स्कीम था, और जो हम सर्विस में थे उस वक्त, जो हमारे पे असर होना था, हमने भी वेलकम किया। मगर अफसोस से भुट्टो ने लैटरल एंट्री स्कीम को, माफ़ करिए, लैटरीन एंट्री स्कीम कर दिया। वो कैसे कि जाए पब्लिक मीटिंग पे, कोई आदमी आए, हाथ उठाए, कहा कि मेरी नौकरी नहीं है, वो कहने लगा फर्स्ट सेक्रेटरी वियतनाम,
अरे भाई उसका क्या क्वालिफिकेशन है कि फर्स्ट सेक्रेटरी वियतनाम, बस जाके कर दो। तो ये मजाक ऐसे हुआ कि एक आदमी को उन्होंने फर्स्ट सेक्रेटरी लगाया और एक को उसने थर्ड सेक्रेटरी लगाया। तो जो फर्स्ट सेक्रेटरी था वो थर्ड सेक्रेटरी जो था वो फर्स्ट सेक्रेटरी को कह रहा है तुम्हारे साथ तो बड़ी बदतमीजी हुई है, बेइज्जती हुई है, मैं तुम्हारे से जवान हूँ और मुझे थर्ड लगा दिया। उसने कहा वो कैसे? कहता है पहला फर्स्ट सेकंड फिर थर्ड, वो तुम्हारे साथ। एक्चुअली इट वाज द अदर वे अराउंड। तो जब ये वकार के पास गए जो एस्टेब्लिशमेंट सेक्रेटरी था, तो उसने देखा, कुछ नहीं कहा, कहने लगा लिख के दे दो। उसने लिख के दिया, ये भुट्टो को पेश किया, भुट्टो ने उसको डांटा, कहता है यू आर मेकिंग फन फ्रॉम माई स्कीम, मगर चला नहीं, इसलिए कि फेवरेट्स आ गए। कुछ अच्छे लोग जरूर आए मगर फेवरेट। तो ये उस वक्त से हर रेगुलर सर्विस आदमी को ये डर है कि यार इसको अगर हम अपना काडर को प्रोटेक्ट नहीं करें तो लगेगा ऐसा कि जो ये मर्जी है इनको ले आए, तो लिहाजा लेट्स गेट टुगेदर और स्ट्राइक करें। मगर दे हैव टू बी सेंसिबल। कुछ इतने अच्छे लोग हैं हमारे फॉरेन सर्विस में भी। हुमायूं खान मिसाल के तौर पे जो CSP था वो आया, बड़ा अच्छा एम्बेसडर था, फॉरेन सेक्रेटरी बना, इट वाज द राइट चॉइस। बहुत सारे और थे जो नहीं आने थे। तो मेरा अपना ख्याल ये है इनको सोचना चाहिए, ज़हदी ये जानते हैं उसको, उनके साथ काम करता है, ही इज फ्रॉम द अदर साइड, मगर इनको सोचना चाहिए कि हमारा इमेज जितना खराब है कि अगर एक रिलायबल ऑनेस्ट सीधा आदमी आ रहा है और एक अपॉइंटमेंट हो गया है, कमाल का अपॉइंटमेंट है, पता नहीं किधर से, वो तो एक एडिशनल सेक्रेटरी को लगा रहे थे, तो उससे तो पता नहीं वो जितना भी अच्छा हो इतना अच्छा नहीं हो सकता था जितना ज़ैदी है। ये पढ़ा लिखा है, टैक्स एक्सपर्ट है, ही हैज डन एवरीथिंग। तो मेरे ख्याल में इट्स ए गुड चॉइस और इन लोगों को ऑब्जेक्ट नहीं करना चाहिए। सही है, ठीक है। हारून साहब आप भी कह रहे थे, इस पे थोड़ी सी गुफ्तगू मजीद करेंगे। आप कह रहे थे कि खान साहब को थोड़ा स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा, थोड़े ऐसे फैसले लेने पड़ेंगे, मगर अगर काम इदारों के अंदर मुजाहिमतों से चलते रहेंगे तो फिर इन इदारों में काम तो नहीं हो पाएगा। बात चीजें होती हैं उसमें जीरो टॉलरेंस शो करनी चाहिए। हम सब जानते हैं, मेरी उम्र के सारे लोग जानते हैं कि न्यूयॉर्क कितने अशरों तक बदअमनी का गहवारा रहा। हार्लम का उसमें दिन की वक्त, रात तो छोड़िए, दिन के वक्त उसमें किताबें लिखी गई हैं। मैल्कम एक्स की किताब में उसका बहुत तफसील से जिक्र है। आदमी वहाँ दाखिल नहीं हो सकता था, वो जराइम का एक अड्डा था, हर तरह के घिनौने गंदे गलीज कामों का। सही। जूलियनी आया, एक मेयर आया और उसने कहा जीरो टॉलरेंस, और कहने की बात नहीं, उसने इस पे अमल भी किया। तो जब मैं 2000 में अमेरिका गया तो मैंने किसी से कहा कि हार्लम जाना है, कोई बंदोबस्त करो। उन्होंने कहा आप एक टैक्सी में बैठ के वहां जा सकते हैं और आज़ादी से घूम फिर सकते हैं, नामो निशान जुर्म का वहां पे नहीं है। बिल्कुल। बात चीज़ों में ये तो रियासत होती क्या है, लॉ एंड ऑर्डर और टैक्स कलेक्शन, बाकी हर चीज़ उससे पैदा होती है। मुल्क का दिफा, ठीक कह रहे हैं, और जनाब तालीम और सेहत और नई नस्ल की तरबियत और टेक्नोलॉजी और इंडस्ट्रियलाइजेशन, अगर अमन नहीं है और टैक्स वसूल नहीं हो रहा तो रियासत नहीं चल सकती। ये रियासत के बुनियादी काम है। सही। इसमें कोई टॉलरेंस नहीं होनी चाहिए। ये जो अफसरों ने ये समझ लिया है ना कि भाई यकीनी है और हुकूमत कमज़ोर है और हम इसे ब्लैकमेल कर लेंगे, मैं माफ़ी चाहता हूँ सख्त लफ्ज़ के लिए, तो इसका जवाब देना चाहिए वज़ीर आज़म को। ये नहीं, कानून में तब्दीली की ज़रूरत है, करें। दूसरा रास्ता बताया इन्होंने लेटरल एंट्री का, एडवाइज़र मुकर्रर करें, कुछ करें। सवाल एक आदमी का नहीं है, सवाल एक उसूल का है। रियासत टैक्स जमा करने वालों के मामले में कभी नरमी करेगी, वो तबाह हो जाएगी। मैं वाकया आपको बताता हूँ, लोग पहली दफ़ा ज़कात लेने के लिए गए, जब वो वापस आए तो उनके पास कुछ ताइब थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस पे इतने नाराज़ हुए और वो खड़े हुए और उन्होंने इरशाद किया कि तुम लोग अपने घरों में क्यों ना बैठ रहे कि लोग तुम्हें तोहफे भेजते। इसको इतना डिस्करेज किया गया। कोई रियासत टैक्स कलेक्टर्स को ये इजाज़त नहीं दे सकती, ये तबाही का नुस्खा है। एक आपको पुलिस ठीक करनी है, एक आपको टैक्स कलेक्टर चाहिए, सबसे पहले टैक्स कलेक्टर और पुलिस और अदालत, तब मुल्क में वो इस्तेहकाम आ सकता है। ये 30 बरस तक हमारी शरह तरक्की जो है वो इंडिया से ज़्यादा रही, तो आज क्यों नहीं ज़्यादा हो सकती? अचानक से ऐसा क्या होना शुरू हुआ? इसलिए कि रियासत की रिट कायम नहीं रही। देखिए ना क्या रियासत की रिट इसलिए कायम नहीं रही कि देखिए ये अगर अफसर ये कहते हैं, पहली बात तो ये कि हम सब कानून के खिलाफ वर्जी में फख्र महसूस करते हैं, हालांकि कानून की पाबंदी में आदमी की इज्जत है, कौमों की बका इसमें है। लेकिन अगर अफसर ये काम करने लगे कि उन्होंने इसकी इजाज़त दी जाएगी,
ان کی پہلی بات یہ ہے کہ ان کو آرگنائزیشن بنانے کی اجازت کس نے دی ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے کہ سرکاری افسر اپنے طرح ان کو پروٹیکشن ہونی چاہیے، یس ان کی ملازمتیں محفوظ ہونی چاہیے، صحیح ہے، جزا و سزا ہونی چاہیے، جو اچھا کام کرے سے وہ سول سروس کے ساتھ بعض معاملات میں بہت زیادتیاں ہوئی ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں آپ ریاست کو مذاق بنا کر صحیح ہے۔ آپ نے تعلیم اور نئی نسل کی تربیت کی بھی بات کی ہے ہارون صاحب، اس کے لیے مدارس کے اوپر بھی حکومت نے خاص طور پر نظر ڈالی ہے، مگر مزاحمت تو یہاں پر بھی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ دیکھیے مزاحمت ہوگی اس لیے کہ وہ اقبال نے کہا تھا آئینہ نو سے ڈرنا اور طرز کہن پہ اڑنا، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں نئی چیزوں، اور بر صغیر ٹائم بھی کہتا ہے بہت قدامت پسند، دنیا کا سب سے قدامت پسند خطہ یہ ہے۔ آج بھی ہم 10,000 سال پہلے کی طرح چپاتی پکاتے ہیں، آج بھی ہم آپ دیکھیں سڑکوں پہ گھوڑا گاڑیاں چلتی ہیں، اور یہ افریقہ کے بعض ممالک میں بھی اتنی یعنی قدامت پسندی نہیں ہے، وہ کرنا پڑے گا۔ دیکھیے یہ جو مدارس میں بچے ہیں یہ کس کے بچے ہیں؟ کیا ان کے وہی حقوق نہیں ہیں جو دوسروں کے؟ یہاں جو ٹیچر ہیں، میں جاتا رہا ہوں مدارس میں اور میں بہت کلک کے ساتھ کہتا ہوں اتنی کم تنخواہیں ملتی ہیں اور اتنے برے حالات میں رہتے ہیں۔ ایک مدرسے میں گیا، اسلام آباد بورڈ کی ٹاپ 20 پوزیشن میں سے 8-10 وہ لے جاتے ہیں، اس سے اچھا کیا سکون مگر ہو سکتا؟ مگر وہاں پانی نہیں تھا، وہاں درخت نہیں تھے، وہ چندے پہ سے، اور بہت ہی اچھے لوگ، بڑی شاندار پڑھائی۔ بھائی ان کو بہتر بنائے، اچھی بات ہے، انہیں کانفیڈنس میں لیا جائے، یہ کام بتدریج ہو۔ دیکھیے جو سب سے بڑا وفاق ہے، اس کے 3-4 وفاق ہیں، ایک وفاق المدارس ہے جو سب سے بڑا گروپ ہے، اس کا سربراہ خود انگلش میڈیم سکول چلاتا ہے، تو وہ خود اپنے لیے انگلش میڈیم سکول چلا سکتا ہے، تو ان بچوں کو کیا ان کا حق نہیں ہے کہ وہ پڑھیں قرآن مجید، وہ پڑھیں حدیث رسول، وہ پڑھیں سیرت، وہ فقہ پڑھیں، مگر وہ جدید علوم پڑھ کر اس معاشرے کا حصہ بنے اور اس کی رہنمائی کریں، بجائے کیا کوئی قوم ماضی میں زندہ رہ سکتی ہے؟ انسان کو اپنے آج میں زندہ رہنا ہوتا ہے۔ رسول اللہ کے فرامین میں سے ایک یہ ہے، ان سے منصوبہ کہا جاتا ہے کہ وائز وہ آدمی ہوتا ہے، دانا وہ ہوتا ہے جو اپنے زمانے کو سمجھتا۔ کیا بات ہے، خوبصورت۔ آپ دیکھیے سیدھی سادھی بات یہ ہے کہ مدرسہ جب تک آپ اس کی سلیبس، اس کا سسٹم، اس کے ٹیچرز، اس کے ویلیوز، اس کے مورز کنٹرول نہیں کریں اور مانیٹر نہیں کریں، آپ کے 2 سوسائٹیز کریٹ ہو جائیں گے ملک میں، وہ جو مدرساز گئے ہیں اور وہ دوسرے اسکولوں میں۔ آپ 3 ہو رہے ہیں، انگلش میڈیم سکول ہے انگلینڈ میں جو اتنا سوفسٹیکیٹڈ ملک ہے، پبلک سکولز جو لوگ گئے ہیں وہ پرائیویٹ سکولز ہیں، اور گورنمنٹ سکولز جو لوگ گئے ہیں ان کو 2 منٹ میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ بالکل مختلف لوگ ہیں۔ یہ جو ہو رہا ہے بہت اچھا کام ہے، مگر اس میں دیکھیے ہیومن رائٹس کا مانیٹرنگ ہوگی، مگر کون کرے گا؟ یہ 18th امینڈمنٹ کے تحت کون کرے گا؟ پروونس کریں گے یا سینٹر کرے گا؟ خدا کے لیے یہ تو بتاؤ، اور اگر پروونس کرے گا تو خداحافظی کر لو۔ ٹھیک ہے، اس کے لیے واضح ایک پالیسی حکومت کی طرف سے آنا بھی بے حد ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہی پروگرام بھی اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔